बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन, एक तो तहरीक इंसाफ का एहतजाज जो कल जलसा और एहतजाज दोनों ही हैं, और हुकूमत जो है उसके हाथ पांव फूल गए, उनके इक़दामात बता रहे हैं हाथ पांव फूल गए। दूसरा फैसल चौधरी की गिरफ्तारी, तीसरा ख़त फिर आ गया, और चौथा नया चीफ इलेक्शन कमीशन कौन होगा उस पर भी नाम सामने आ गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि पीटीआई का स्वाबी में जलसा और हुकूमत के हाथ पांव इसलिए फूल गए कि जलसा में मरी में 3 दिन के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। इतलाक आज से होगा, जलसे जुलूस रैली और धरनों पर पाबंदी आयद होगी। अब हालत इनकी ये देख लें कि ये जमहूरी मुल्क है, जमहूरी हुकूमत है बज़ाहिर सामने, फिर कहते हैं कि दुनिया हम पर तनकीद करती है, आलमी मीडिया हम पर तनकीद कर रहा है, लेकिन हमारे करतूत ये हैं कि शुमाली कोरिया से भी बदतर हमने सारे मामला बना दिए हैं। जब भी तहरीक इंसाफ या ख़ास कर तहरीक इंसाफ आप कह लें कि जब भी कोई सियासी एक्टिविटी करने जाती है तो इनके हाथ पांव फूल जाते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ये काबज़ होकर बैठे हैं, इसलिए इनको समझ नहीं आ रही कि हमने करना है, क्या करें, हम किस तरफ जाएं। क्योंकि बात यह है कि आगे कुआं है और पीछे पीटीआई है, और इनको घेरा हुआ है पीटीआई ने। और ये है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताकत की वजह से तो ये कंट्रोल किए बैठे हैं अवाम को, लेकिन इनको ये अंदाज़ा नहीं है कि ये लावा अगर फट गया, ये प्रेशर कुकर जब प्रेशर इतना शदीद बन जाएगा, अगर ये फट गया तो क्या बनेगा, ये इन्होंने नहीं सोचा। ये साथ वाले मुल्क बांग्लादेश के हवाले से आप, चूँकि पहले वो पाकिस्तान का हिस्सा ही था, तो उससे भी ये सीखने की कोशिश नहीं कर रहे। इनको ये मालूम होना चाहिए कि हसीना वाजद जो है 14 साल 15 साल उसने इक़्तिदार में रही और तमाम अदारों में उसके अपने बंदे बैठे थे, लेकिन प्रेशर इतना बढ़ गया कि फिर उसे सब कुछ छोड़ के भागना पड़ा, हत्ता कि खाना भी पका हुआ छोड़ कर जाना पड़ा। तो इन्हें ये सोचना होगा, वरना तो ये मामला जो है ना, ये जिस तरह कर रहे हैं, ये इनके हाथ से गेम निकलती जा रही है। और अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद भी हो गया है, और उस पर अब देखें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब अब धोखा ना दें। अगर मौलाना फजलुर रहमान धोखा दे भी दे, वैसे तो उन पर इतना इन्हिसार नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर वो साथ चले तो उनकी सियासत में कोई बेहतरी आ सकती है, कोई सियासत उनको उनकी सीटों में, उनकी अवामी हमायत में कोई इजाफा हो सकता है। लेकिन वो हमेशा स्टेटस को के साथ रहे हैं। देखते हैं इस बार वो क्या करते हैं। लेकिन पीटीआई ने ये कहा है कल सिर्फ स्वाबी में जलसा होगा, जबकि तहसील और यूसी की सतह पर एहतजाज किया जाएगा। कोई टकराव का इरादा नहीं है, लेकिन हुकूमत जो है वो डरी बैठी है। हुकूमत के जो इक़दामात हैं वो आपके सामने हैं। और दूसरा इक़दाम उन्होंने आज किया कि इमरान खान के वकील फैसल चौधरी को गिरफ्तार कर लिया। पिंडी पुलिस फैसल चौधरी के ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी भी चौकी डियाला से ले गई। ये इसकी तस्दीक जो है फ़वाद चौधरी ने भी कर दी है, और फ़वाद चौधरी ने इस पर रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए कहा है कि फैसल चौधरी की गिरफ्तारी वकला की तौहीन है। फ़वाद चौधरी का इमरान खान के वकील की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल है। ये अब बात ये है कि वकला भी 11 को सड़कों पर आने जा रहे हैं, और वकला जो है तहरीक वो अंगड़ाइयाँ ले रही है, और उसके साथ साथ आप देखेंगे साफ़ी भी साथ होंगे। और ये पीका का जो इन्होंने कानून बनाया है, और दूसरा आप देखें कि ये सारा मामला बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि ये इतने बेरहम हो गए हैं, जिसको जी करे उठा ले, वकील है उठा लो, फलां है उठा लो। तो ये जबर और धौंस से हुकूमत नहीं की जा सकती, ना ही आप हमदर्दी ले सकते हैं, ना ही ये मुल्क चल सकता है। ये दौर वो नहीं रहा। जब वो दौर भी था ना, जो फ़िरौन का दौर था, उस वक्त भी जो है वो ज़्यादा देर नहीं उसका जुल्म, जब जैसे ही उसका जुल्म बढ़ा तो वो अपने अंजाम को पहुंचा। यहाँ पर अल्लाह ताला का कोड़ा हरकत में आता है, जो जालिम होता है उसके खिलाफ। लेकिन बहरहाल समझने की बात है, ये समझने के लिए तैयार नहीं। लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत ने फिर मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। हुकूमत ने कहा है कि अयाज सादिक ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि स्पीकर अयाज सादिक ने कि पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए बनाई गई कमेटी अभी हमने तहलील नहीं की, तहरीक इंसाफ से राब्ते मुनक़ता नहीं हुए, वो आज भी हमारे साथ राब्ते में हैं। सरदार अयाज सादिक का कहना था कि इमरान खान एक सख्त आदमी है। वैसे इनको शर्म नहीं आती ये बात करते हुए, इतनी ढिठाई के साथ ये बात करते हैं। एक बंदे पर हर किस्म का जुल्म आपने कर दिया, उनकी पगड़ी तक उछाली गई, इद्दत वाले केस जैसे में आपने
وہ غلاظت کی کہ آپ نے ایک قسم کا نکاح ناجائز قرار دیا اپنی طرف سے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں عمران خان سخت آدمی ہے. یہ آپ کے ساتھ ہو تو پھر کیا صورتحال ہو، لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ ڈٹائی کے ساتھ آ کر کہتے ہیں کہ عمران خان سخت آدمی ہے. عمران خان نے آپ کو ہر طرح کا موقع دیا، آپ نے ان پر ہر طرح کے کیسز بنائے کہ آپ دیکھیں کہ 200 سے اوپر آپ نے کیسز بنا دیے، اور اس کے علاوہ آپ نے اس کے گھر پر حملے کروائے، آپ نے اس پر عمران خان کی جو ہے وہ مینڈیٹ چھینا جو قوم نے ان کو دیا، وہ آپ کے سامنے ہے. آپ نے ان کے ورکروں کے ساتھ جو سلوک کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. آپ نے وہ حالت کیا ہے، آپ کے سامنے ذل شاہ کا معاملہ، آپ کے سامنے صحافیوں کا معاملہ، آپ نے ہر طرح کا ظلم و بربریت کی ہے. اور وہ قوم کا لیڈر ہونے کے ناطے آواز بھی بلند نہ کرے اور اپنے حقوق کے لیے آواز بھی نہ اٹھائے. اگر وہ آواز نہیں اٹھائے گا جس کی آواز عالمی دنیا تک سنی جاتی ہے تو پھر کون آواز اٹھائے گا؟ اسی لیے یہ کہتے ہیں جی سخت آدمی ہے، ان کی بات مان لیں، چوری چکاری میں ان کا ساتھ دیں اور سب کچھ جو ہے میٹھا میٹھا حب کریں تو پھر ٹھیک ہے. تو لیکن یہ کام اب ہونا نہیں ہے، کیونکہ عمران خان یہ کام کرنا نہیں ہے انہوں نے. تو اور عمران خان دوسرا، جب سے عمران خان نے یہ بات کہی ہے نا میں جلد آ رہا ہوں، تو ان کو سانپ سونگھ گیا ہے. اور ان کی آنیاں جانیاں، ان کے اندر جو وزراء ہیں اور ان کے ایم این اے ایم پی ایس ہیں جو فارم 47 پہ بیٹھے ہیں، وہ سوچ رہے ہیں ہاں ہمارا کیا بنے گا. تو یہ ان کے لیے مصیبت بنی ہے. اور دوسرا، سپریم کورٹ میں ایک مرتبہ پھر خط کی گونج، سپریم کورٹ میں ججز تعیناتی مؤخر کی جائے. جسٹس منصور سمیت 4 ججز نے چیف جسٹس کو خط لکھ دیا. اب جسٹس منصور کے علاوہ 3 ججز اور آگے ہیں خط حوالے میں، اور انہوں نے کہا کہ آئینی طور پر مشکوک تبادلے کے بعد ایک جج کیسے سپریم کورٹ کے لیے حل ہو سکتا ہے. جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر منیرا کا خط. اب یہ خط یہ بھی میں آپ کو پریڈکشن کر دوں، جو حالات بن رہے ہیں اور جس طرح یہ سسٹم کے اندر رہ کر لڑائی لڑ رہے ہیں، میں آپ کو بتاؤں یہ بڑا مشکل ٹائم اگلا آنے جا رہا ہے. اور جو آئین اور قانون پر کھڑے ہیں، ججز جو چاہتے ہیں آئین اور قانون کی بحالی ہو، آئین کی اصل روح بحال رہے، تو وہ ان کو آئندہ آنے والے دنوں میں بڑا سخت اور ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جیت یقینی ہوگی، اور یہ جتنے مرضی ججز تعینات کر لیں یہ اسی طرح ہی ہوگا جیسے جنرل مشرف نے ایک مرتبہ پی سی او کے سارے جج ایک مرتبہ بھرتی کر لیے تھے، لیکن بعد میں سب کو گھر جانا پڑا. تو یہ سب کچھ ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اور آخر میں آپ کو بتا دوں نیا چیف الیکشن کمیشنر کون؟ حکومت اپنے پورے داؤ پیچ کھیلتی ہے. نون لیگ کی طرف سے جو نام سامنے آئے ہیں، چیف جسٹس سابق جو ہیں تصدق حسین جیلانی، ناصر الملک کے نام آئے ہیں، اور ساتھ ہی قاضی فائز عیسیٰ کا نام بھی. یہ قاضی فائز عیسیٰ پاکستانیوں وہی ہیں جنہوں نے اس ملک میں فسطائیت کو قانونی کور دیا. انہوں نے چیف الیکشن کمیشن کو کور دیا، ان کے جتنے بھی معاملات تھے اس کے لیے، اور انہوں نے تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھینا. آج اگر مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو نہیں ملی، یہ بھی انہی کی وجہ سے. آج یہ ملک جو بحرانوں کا شکار ہے، چیف الیکشن کمشنر اور سابق چیف جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی وجہ سے ہے. یہ جتنے بحران پیدا ہوئے ہیں، جتنے متنازع کام ہوئے ہیں، ان کو کور دیے رکھا انہوں نے. اور پہلے چیف جسٹس بننے سے پہلے بڑے آئینی اور بڑے یہ بنتے تھے جج، لیکن آپ کے سامنے ہے کہ ملک آج جس بحرانوں میں ہے، جب عوام کا مینڈیٹ، حقیقی مینڈیٹ چھینا جائے گا، جس کو عوام چاہیں گے اس کو حکومت نہیں ملے گی، اس کے ووٹ کی عزت پامال کی جائے گی، تو پھر یہ ملک کیسے چلے گا؟ یہ ملک نہیں چل سکتا ایسے. یہ پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کرنا چاہ رہے ہیں اس ملک کے ساتھ. لیکن میں آپ کو بتا دوں تحریک انصاف نے جو ہے وہ سابق بیوروکریٹ اوریا مقبول جان صاحب سے رابطہ کیا ہے، وہ ان کا نام دینے پر غور کر رہے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں اتنی دیر تک انہوں نے کنٹینیو رکھنا ہے سکندر سلطان راجہ کو. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں اگر انہوں نے ابھی بھی ہوش کے ناخن نہ لیے تو اور قوم کو سے پہلے ہی عمران خان 8 فروری کی اپیل کر چکے ہیں، اور 8 کل کا دن ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ اگر قوم نے اپنا بھرپور ویسے ہی احتجاج ریکارڈ کرایا جیسے 8 فروری 1 سال پہلے الیکشن میں ووٹ ڈال کر کرایا تھا، تو یہ آپ دیکھیں گے یہ پریشر اتنا بڑھ جائے گا کہ ان کو گھر جانے کی طرف یہ پہلا قدم ہوگا، بلکہ پہلا اور آخری دھکا ثابت ہوگا. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.